अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं देवे के सुल्तान हजरत हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह की करामात का बड़ा ही दिलचस्प और ईमान अफरोज वाक़या, जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही साथ वारसी दीवाने झूम उठेंगे। नाज़रीन किराम, ये वाक़या है सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह और एक ट्रेन का। सरकार वारिस पाक की ऐसी करामात जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन किराम, मुंबई के मशहूर डॉक्टर दोसा भाई अपनी हमशीरा के हमरा जब देवा शरीफ आए और आप हाजिर खिदमत हुए तो आप डॉक्टर साहब आप सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में आकर ज़ारो कतार रो रहे थे। ना मालूम डॉक्टर साहब ने ख्वाब में क्या देख लिया था। ये वक्त वो वक्त था जब हजरत वारिस अली शाह वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह हयात थे। तो आप हजरत वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह ने अलगरज दोनों को इस्तग़फ़ार पढ़ाया और उसके बाद इन दोनों को इस्लाम में दाखिला कर लिया, यानी मुशर्रफ इस्लाम कर दिया। और उसके बाद सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह ने इन दोनों को तालीम मोहब्बत देते हुए फरमाया, आतिश परस्ती तो कर चुके लेकिन अब तमाम उम्र तमाम जिंदगी मोहब्बत की आग का सामना है जो गैर अल्लाह के ताल्लुक को जला देती है। मोहब्बत का तकाजा ये है कि दिल हर वक्त यादें महबूब में मशगूल रहा करे और हाथ से दुनिया का काम भी अंजाम देते रहो और उसकी तस्दीक हो कि अल्लाह तबारक व ताला हर एक शबीह और तमसील से पाक, वाहिद, कदीम और जदीद है। जाओ अब अल्लाह तबारक व ताला की मखलूक को, उसके बंदों को फ़ायदा पहुँचाओ। इसी तरह बयान किया जाता है कि एक मरतबा आप हजरत हाजी वारिस अली शाह अल मारूफ वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह का एक मुरीद जिसका नाम अलादाद था, और ये आप हजरत वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह का खुलफा भी था। यही मुरीद आप हजरत सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म के मुताबिक कामटी की तरफ रवाना हुए। जिस मौसम में वो रवाना हुए थे तो वो बरसात का मौसम था। वीरान जंगल था और वीरान जंगल के किनारे रेलवे लाइन या रेलवे ट्रैक थे। तभी अचानक अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से मौसम तब्दील होना शुरू हो गया, यानी कि मौसम में तब्दीली आने लगी। रेलवे ट्रैक क्योंकि आसपास की ज़मीन से अच्छी बुलंदी पर थे, यानी ऊंचे थे, और वो इसलिए होता है कि ताकि रेलवे ट्रैक पानी आने पर सेफ रहे और वो पानी में ना डूबे। इसीलिए आप हजरत सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह के ये खुलफा और मुरीद पानी से बचने के लिए रेलवे ट्रैक पर आ गए, क्योंकि पानी बरसने लगा था। बारिश का पानी खूब बरसात हुई, हर तरफ जल थल हो गया। इतना पानी भरा गया कि नीचे उतरना अब दुश्वार हो चुका था। अलादाद जो आपके खुलफा और मुरीद थे वो रेलवे ट्रैक पर चढ़ आए थे और रेलवे ट्रैक पर ही आगे बढ़ रहे थे, और वो इसलिए कि वहाँ पर पानी भी भरा चुका था और जंगली कीड़े मकोड़े भी पानी के अंदर नुकसान पहुँचा सकते थे। आगे चलते चलते अचानक उन्हें थकान महसूस होने लगी। उसके बाद आपके ये मुरीद और खुलफा रेलवे ट्रैक पर ही सर रखकर सो गए और पता नहीं कब इनकी नींद लग गई और इन पर नींद का गलबा तारी हो गया। इसी आशना में एक शीश नाग जो कि कविल जिसा था, तो जमीन पर उसका बिल था और बिल में पानी भर जाने की वजह से वो सांप भी जो बहुत खतरनाक था वो बिल से बाहर आ गया और पानी में तैरते हुए वो रेलवे ट्रैक पर चढ़ आया। और वो नाग यानी वो सांप अलादाद जो कि हजरत वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद और खलीफा थे, उनके सराहने भी आ पहुंचा। खुदा की कुदरत देखिए कि उसी जानिब से, उसके ठीक सामने से एक तेज ट्रेन चलती हुई चली आ रही थी, और हजरत वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह के वो मुरीद और खुलफा अलादाद जिनका नाम था वो तो इन दोनों खतरों से बेखबर थे। दोनों जानिब से उन पर खतरे मंडरा रहे थे, लेकिन वो तो दोनों खतरों से बेखौफ होकर अपनी नींद की आगोश में थे। वो ट्रेन लम्हा ब लम्हा उनके जानिब दौड़ती हुई चली आ रही थी, और वो सांप भी अब अलादाद साहब के सर पर आ पहुंचा था और फन फैलाए उनके सराहने ही खड़ा हुआ था।
موت الاداد صاحب سے چند لمحے کے فاصلے پر ہی تھی، کیونکہ ایک طرف ان کے سرہانے ایک خطرناک جنگلی سانپ جو زہریلا ہوتا ہے وہ فن پھیلائے کھڑا تھا، اور دوسری طرف سے ان کے قریب دھیرے دھیرے ٹرین بھی آتی جا رہی تھی، اور ان دونوں خطروں کے باوجود بھی وہ نیند کی آغوش میں موجود تھے۔ اگر الاداد صاحب گاڑی کا شور سن کر اٹھ جاتے تو ناگ بھی یعنی وہ سانپ بھی حرکت میں آ جاتا اور وہ انہیں ڈس لیتا۔ لیٹے رہتے تو وہ ٹرین جو ان کی طرف چلی آ رہی تھی وہ انہیں کچل ڈالتی، اور ادھر الاداد صاحب کے پیر صاحب حضرت وارث علی شاہ المعروف وارث پاک رحمت اللہ علیہ عبادت سے فارغ ہو کر جیسے ہی آپ حجرے میں آئے تو مریدین نے حلقہ بنا کر نشست جما لی۔ حضرت وارث پاک رحمت اللہ علیہ مریدوں سے کچھ گفتگو فرما رہے تھے تو بولتے بولتے اچانک سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ خاموش ہو گئے، اور مرید جو کہ آپ کے سامنے بیٹھا ہوا تھا اس کو آپ حضرت وارث پاک رحمت اللہ علیہ نے دھکا دے کر دور پھینک دیا۔ حالانکہ اس وقت تو آپ حضرت وارث پاک رحمت اللہ علیہ اپنی ضعیفی کے آخری دور میں تھے، یعنی آپ کی عمر مبارک بہت زیادہ تھی، اور اس کے عصا کو دوسری جانب دور پھینک دیا تھا۔ وہاں پر بیٹھے تمام مریدین یہ معاملہ دیکھ رہے تھے۔ اس کے بعد سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ خدائے تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگے۔ مریدین حیران ہو گئے، اور ان کے پوچھنے پر آپ حضرت وارث پاک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہمارا مرید ہمارا خلفہ الاداد خطرے میں تھا، اس کو ہم نے ہٹا دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہمارا مرید الاداد بچ گیا۔ دوسری جانب گاڑی ادھر قریب سے قریب تر آتی جا رہی تھی۔ اچانک الاداد نے اپنے آپ کروٹ لی، ایسے جیسے کسی نے پکڑ کر الاداد کو دوسری جانب کر دیا ہو، اور وہ ریلوے ٹریک سے دور ہو گئے۔ جیسے ہی آپ ٹریک سے دور ہٹے تو وہ تیز چلتی ہوئی آ رہی ٹرین سانپ کو کچلتے ہوئے نکل گئی۔ جیسے ہی ٹرین وہاں سے گزری تو الاداد کی آنکھیں کھلی، اور انہوں نے جب یہ دیکھا تو انہوں نے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ کے صدقے میں اسے نئی زندگی عطا کی تھی، اور دونوں موتوں سے انہیں بچا لیا، یعنی کہ ایک تو سانپ کے زہر سے اور دوسرا چلتی ہوئی ٹرین سے۔ اس کے بعد الاداد صاحب جب سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں واپس آئے، سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ سے ملاقات کی تو انہوں نے حادثے کے بارے میں اپنے پیر و مرشد یعنی سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ کو بتایا، تو آپ سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ نے ان سے فرمایا مجھے علم ہے الاداد، سب علم ہے، اگر میں تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم سے اس کے حکم سے کروٹ نہ دلاتا تو آج تم یہاں نہ ہوتے۔ سبحان اللہ۔ سناظرین کرام، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، یہ شان ہے دیوے کے سلطان آفتاب ولایت حضرت وارث علی شاہ المعروف وارث پاک رحمت اللہ علیہ کی۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا وارث ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔